बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वही लॉग के तमाम देखने वालों को खुश आमदीद। नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। ख़वातीन व हज़रात, नजरे बद को मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। फारसी में इसे ज़ख्म चश्म भी कहा जाता है और इसका तस्वुर कदीम जमाने से मुख्तलिफ अक़वाम में मुख्तलिफ अंदाज में पाया जाता है। नजरे बद का मसला अक्ली लिहाज से नामुमकिन नहीं है, क्योंकि आज के दौर में ये बात एक साबित शुदा हकीकत है कि अगर आंखों में एक खास किस्म की मकनातीसी कुव्वत पर महारत हासिल कर ली जाए तो आदमी उसके जरिए दूसरों के जहन और ख्यालात पर असरअंदाज हो सकता है, जिसे टेलीपैथी या हिप्नोटिज्म का नाम दिया जाता है। लिहाजा नजर बद का इनकार मुमकिन नहीं और ना ही नजर बद का वजूद अक्लो इल्म के मनाफी है। नाजरीन, हमारे लिए नजर बद के हकीकी होने के लिए यही काफी है कि इसका वजूद कुरान और हदीस से साबित है। कुरान में भी इसका जिक्र आया है और कई अहादीस भी मौजूद हैं जो कि आगे चलकर हम आपको बताएंगे। लेकिन आज का हमारा असल मौजू ये है कि अंडे के इस्तेमाल से हम कैसे मालूम कर सकते हैं कि आप नजर बद का शिकार हैं या फिर जिस्मानी बीमारी में मुब्तला हैं। इसको जानने का तरीकाकार हम आपको बताएंगे, लेकिन इस बारे में जानने के लिए आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे हुए बेल के बटन को क्लिक करना ना भूलिए, ताकि आपको हमारी आइंदा अपलोड होने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। नाजरीन, इस्लाम के शुरू जमाना में दुश्मनाने इस्लाम ने हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने के लिए अरब के उन लोगों से खिदमत लेने का इरादा किया जो नजर लगाने में शोहरत रखते थे। उनका दावा था कि वह जिस चीज को नुकसान पहुंचाने के इरादे से देखते हैं, उनके देखते ही वह चीज तबाह हो जाती है। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके शर से महफूज रखा और उन बदनीयतों के तमाम हरबे नाकाम हो गए। उनकी इस शर अंगेजी को कुरान पाक में इस तरह से बयान किया गया है, और बेशक काफिर लोग जब कुरान सुनते हैं तो ऐसे लगता है कि आपको अपनी नजरों से नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और कहते हैं कि ये तो दीवाना है। ख़वातीनो हजरात, इस आयत में नजर बद से नुकसान की तासीर होने की तरफ इशारा है जो किसी दूसरे इंसान के जिस्म जान पर असरअंदाज हो सकती है। चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, नजर का लग जाना हक है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घूरने से मना फरमाया। नाजरीन, इसी तरह से हाफिज इब्न कसीर सूरह यूसुफ की आयत नंबर 67 और 68 की तफसीर में लिखते हैं कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को कहा था कि शहर में उसके मुख्तलिफ दरवाजों से दाखिल होना। इब्ने कसीर ने मुख्तलिफ सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से रिवायत की है कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने ऐसा इसलिए किया कि उनको खदशा था कि उनके बेटों को नजरे बद न लगे। ख़वातीनो हजरात, कुरान के अलावा मुतअद्दिद अहादीस में नजरे बद का जिक्र मिलता है, जैसा कि सही बुखारी की जिल्द 7 में उम्मुल मोमिनीन बीबी हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि नजर बद के असरात के खात्मे के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माअवज़तैन पढ़ने की हिदायत की। इसी तरह सही बुखारी में हमें उम्मुल मोमिनीन बीबी उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से भी रिवायत मिलती है कि एक लड़की के चेहरे पर काले निशान थे। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे देखा तो इरशाद फरमाया कि ये नजर बद का शिकार है, इस पर दम करो ताकि इससे नजर बद के असरात खत्म हो जाएं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से सही बुखारी में रिवायत है कि नजर बद हकीकत है। सही मुस्लिम की हदीस में हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नजर हक है, अगर कोई चीज तकदीर को काट सकती है तो वो नजर है, और जब तुमसे गुस्ल करने के लिए कहा जाए तो गुस्ल कर लो। नाजरीन, इंसानी तारीख में ऐसे हजारों वाकयात मिलते हैं जिनमें इंसानी आंख की तखरीबी या मनफी असरात का जिक्र मिलता है। ये वाकयात कुछ दास्तानों और कुछ हकाइक पर मबनी है। इंसानी आंख से खारिज होने वाली मनफी कुव्वत या मनफी शुआओं में ये असर है कि वो किसी की जिंदगी में बहुत मुश्किलात लाने का सबब बन सकती हैं। इंसानी आंख से जब मनफी कुव्वत खारिज होती है तो उसे आम इस्लाह में नजर बद कहा जाता है। नजर बद की वजह से कोई भी इंसान बीमार पड़ सकता है।
اور ایک خوش قسمت ترین انسان دنیا کے بدقسمت انسانوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، نظر بد کی عمومی وجہ حسد ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عربی زبان میں نظر بد کو عین الحسود بھی کہا جاتا ہے۔ حسد ایک ایسی منفی قوت ہے جو دوسروں کی زندگی تک کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ نظر بد ایسی منفی شعاعیں خارج کرتی ہے جس سے متاثر ہونے والے انسان کے ارد گرد ہر وقت ایک منفی قوت کا دائرہ بن جاتا ہے۔ نظر بد لگانے والا دوسروں کے متعلق بری سوچ رکھتا ہے۔ ایسے شخص کی آنکھ دوسروں کو روحانی اور جسمانی نقصان پہنچانے کا باعث بنتی ہے۔ نظر بد کی وجہ سے ایک خوشحال اور کامیاب انسان کی زندگی بدقسمتی، صحت کے مسائل اور شدید بیماری کا شکار ہو جاتی ہے۔ کامیابی سے چلتا ہوا کاروبار ایک دم خسارے میں چلا جاتا ہے اور آخر اسے بند کرنے کی نوبت آ جاتی ہے۔ ایک امیر آدمی مختصر عرصے میں غربت کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ دوستو، نظر بد اس قدر خطرناک ہے کہ لاتعداد افراد ایسے بھی ہیں کہ لاکھ کوشش کے باوجود وہ اولاد کی نعمت سے محروم رہتے ہیں، جبکہ طبعی طور پر وہ اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ اولاد سے محرومی ایک بڑی وجہ ہے۔ ایسے جوڑے کا نظر بد کا شکار ہونا بھی بتلایا گیا ہے۔ اسی طرح وہ افراد جن کی مناسب عمر میں شادی نہیں ہو پاتی اور رشتوں کے انتظار میں عمر گزر جاتی ہے، اس کی ایک اہم وجہ اس لڑکی یا لڑکے پر نظر بد یعنی حسد کا بھی اثر ہوتا ہے۔ ناظرین، آئیے اب آپ کو وہ عمل بتاتے ہیں کہ جس کے کرنے سے آپ یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ آپ نظر بد کا شکار ہیں یا نہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ کو کوئی جسمانی بیماری ہے اور آپ اسے نظر بد سمجھ رہے ہیں، یا پھر آپ کو نظر بد ہے اور آپ اس کا علاج جسمانی بیماری کے لحاظ سے کر رہے ہیں۔ اس عمل کے لیے آپ کو ایک عدد انڈا چاہیے ہوگا اور ساتھ میں سبز دھنیا خشک کیا ہوا۔ آپ نے یہ انڈا لے کر اس کے اوپر 7 جگہ یہ کلمات لکھنے ہیں جو کہ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما ما داعا کرعا۔ اور پھر اس انڈے کو اپنی ہتھیلی پر رکھ کر اس کے نیچے خشک کیے ہوئے دھنیے کی دھونی جلانی ہے۔ اس دوران آپ نے سورہ اخلاص پڑھتے رہنا ہے، اور جب آپ کو محسوس ہو کہ انڈا کھڑا ہونے لگا ہے تو اس انڈے کو توڑ دیں۔ اگر آپ اس میں سرخ نشان دیکھیں تو جان لیں کہ آپ کو نظر بد ہے، اور اگر انڈے کے اندر سرخ نقطے یا نشان نہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کو نظر بد نہیں ہے بلکہ جسمانی بیماری ہے۔ اگر تو انڈے میں سرخ نشان پائے جائیں تو اس کی زردی میں سے تھوڑی سی زردی ماتھے پر لگا کر مالش کر لیں۔ اس طرح سے نظر بد کا اثر جاتا رہے گا۔ ناظرین، اس عمل کے ساتھ احادیث نبوی میں جو دعائیں منقول ہیں ان کا اہتمام بھی بہت ضروری ہے۔ سب سے زیادہ بہتر اور مؤثر تو سورہ ناس اور سورہ فلق کا اہتمام اور دم کیا جائے۔ اس کے ساتھ دعائیں پڑھنے کا بھی اہتمام کیا جائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوتے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کو دم کرتے اور یہ کلمات کہتے: بسم اللہ یبرکا ومن کل داعین ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین۔ اللہ کے نام سے وہ آپ کو تندرست کرے گا اور ہر بیماری سے شفا دے گا، اور حسد کرنے والے حاسد کے شر سے اور نظر لگانے والی آنکھ کی ہر شے سے آپ کو اپنی پناہ میں رکھے گا۔ ناظرین کرام، ایک اور دعا جو صحیح بخاری کی جلد نمبر 4 میں ہے، اس کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ وہ بھی نظر بد سے تحفظ عطا کرتی ہے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل ویلاگ کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ محترم سامعین، ہم یہ واقعات اور معلومات آپ تک پہنچانے میں بہت احتیاط سے کام لیتے ہیں اور اس کی تصدیق شدہ ہونے پر پوری توجہ دی جاتی ہے۔ اگر کسی جگہ آپ کو شریعت یا حقیقت کے خلاف کچھ محسوس ہو تو فوراً ہمیں کمنٹ کر کے آگاہ کریں۔ اگر ہمارے کام میں کچھ اچھا لگے تو تب بھی آپ ہمیں ضرور آگاہ کریں، ہمیں کمنٹ کریں تاکہ ہماری ٹیم کی داد رسی ہو۔
ہمارے چینل کو اسی طرح سے دیکھتے رہیں. اگلی بار کسی نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. آمین.